गुजरात में वाक़े ये है मस्जिद पाक विगा। खूबसूरत आर्किटेक्ट आपको दिखाई दे रहा है, सीमेंट इस्तेमाल होता है, वो इस्तेमाल बिल्कुल नहीं हुआ। मस्जिद की बहुत ज़बरदस्त तारीख है। तामीर का आगाज़ हाफिज़ फ़ारूक हफीज़ साहब ने 16 मार्च सन 2001 में किया था। 4,16,000 से ज़ायद अमराज़े चश्मे के मरीज़ों का इलाज किया। जिन लोगों ने इसकी तामीर में हिस्सा लिया वो भी कोई वेल प्रोफेशनल नहीं थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई, इस प्रोजेक्ट का इस जगह पर इस मस्जिद के बनाने का आगाज़ किया गया। ये हाथ से लिखा गया है। पत्थर को अगर आप हाथ लगाएंगे तो ये आपको मुकम्मल तौर पर जो है वो ठंडा महसूस होगा। अस्सलाम वालेकुम। गुजरात में वाक़े ये है मस्जिद पाक विगा, यानी ये वो मस्जिद है जो अपने मुनफरिद मुख्तलिफ आर्किटेक्ट की वजह से ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया को अपनी तरफ राग़ब करती है। ये जो खूबसूरत मस्जिद आपको दिखाई दे रही है, इसका जो खूबसूरत डिज़ाइन आपको दिखाई दे रहा है, खूबसूरत आर्किटेक्ट आपको दिखाई दे रहा है, इसमें मुनफरिद बात यह है कि इसमें कहीं पर भी कंस्ट्रक्शन के लिए जो आम तौर पर रिवायती तौर पर सीमेंट इस्तेमाल होता है वो इस्तेमाल बिल्कुल नहीं हुआ। इसके अलावा जो सरिया इस्तेमाल होता है वो नहीं हुआ, बल्कि इसमें मुकम्मल तौर पर संगे मरमर का इस्तेमाल किया गया है। जैसे ही आप मस्जिद में दाखिल होते हैं तो ये मस्जिद यूं आपको वेलकम करती है। मस्जिद की बहुत ज़बरदस्त तारीख है और ये मस्जिद आपको दिखाई देने में ऐसे ही लगेगा कि जैसे ये मुगलिया दौर की बनी होगी, बहुत पुरानी होगी, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बल्कि इसे मुगलिया दौर में जो तर्ज होता था तामीरात का उसे कॉपी किया गया है। लेकिन इस मस्जिद की ज़बरदस्त और हैरान कुन तारीख है। तो इस मस्जिद की तामीर का आगाज़ हाफिज़ फ़ारूक हफीज़ साहब ने 16 मार्च सन 2001 में किया था। आपको फ़ारूक हफीज़ साहब के मुतल्लिक बताते चलें तो फ़ारूक हफीज़ साहब ने अब तक सिर्फ इसी मस्जिद में, यानी जब से इस मस्जिद की तामीर का आगाज़ हुआ था, जो कि ऊपर मेंशन है, 2002 से लेकर 2015 तक 4,16,000 से ज़ायद अमराज़े चश्मे के मरीज़ों का इलाज किया। फ़ारूक हफीज़ साहब के मुतालिक आपको मज़ीद बताएं तो फ़ारूक हफीज़ साहब का शुमार पाकिस्तान के नामवर मायानाज आई सर्जन में होता है और वो अब तक लाखों लोगों का उन्होंने मुफ्त इलाज किया और 2015 में फ़ारूक हफीज़ साहब ने पर्दा फरमाया। डॉक्टर फ़ारूक हफीज़ साहब जिन्होंने इसकी तामीर का आगाज़ किया वो यहाँ पर आए। उन्होंने खुद से ये जो सारा डिज़ाइन आपको नज़र आ रहा है, ये जो आपको नक्शा नज़र आ रहा है, इसको कहीं से कॉपी नहीं किया गया, बल्कि उन्होंने खुद ये डिज़ाइन, खुद ये नक्शा बनाया। और इसमें सबसे मुनफरिद बात और हैरान कुन बात यह है कि जिन लोगों ने इसकी तामीर में हिस्सा लिया वो भी कोई वेल प्रोफेशनल नहीं थे। इसकी जब आप खूबसूरती देखेंगे तो आपके जहन में यही सवाल आएगा कि आखिर कितने बड़े आर्किटेक्ट होंगे, किस कदर वो प्रोफेशनल्स होंगे। वही जब हम कोई बड़ी तामीरात देखते हैं, जैसे हम ताजमहल देखते हैं, तो हम कहते हैं कि कौन से ऐसे डिज़ाइनर होंगे जिन्होंने वो बनाया होगा। और यकीनन यही सवाल हर किसी के ज़हन में पैदा होता है। तो जनाब वो तमाम लोग जिन्होंने इसकी तामीर में हिस्सा लिया, इवन कि मैं आगे चलकर आपको वो दिखाता हूँ जो हताती की गई है हाथ के ज़रिए, वो सब आम लोग थे जो दिन में अपने काम सारे अंजाम देते थे और रात को यहाँ पर आकर रात की नेचुरल लाइट में यहाँ पर काम करते थे, हताती करते थे और नात शरीफ पढ़ते थे। वो यहाँ पर मेंशन भी है। और सबसे बढ़कर के ये जो इमारत है, ये जो मस्जिद है, इसको गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के अदारे इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन ने एक शानदार कौमी यादगार करार दिया है। अब इसके बाद एक सवाल पैदा होता है कि इसकी जो कंस्ट्रक्शन हुई थी उसमें जो एक्सपेंडिचर थे वो किसने अदा किए थे, इसमें जो खर्च आया था, तो उसके लिए भी किसी किस्म की कोई अपील नहीं थी की गई। यहाँ पर मस्जिद के तमाम तर अखराजात अल्लाह ताला के हुसूसी फजल करम से बजरिया उन अफराद जो इस मस्जिद की तमीर में शामिल हैं या किसी तरह से मुंसलिक हैं कि बाहमी तावन से हासिल हुए, किसी भी तंजीम, अदारा, मुकामी या गैर मुकामी हुकूमत या गैर मुल्की अतिया करंदगान से ना ही एहतियात लिए गए और ना ही एहतियात के लिए कहा गया। इसके अलावा ना तो मुकामी तौर पर और ना ही किसी न्यूज़ चैनल पर, टीवी चैनल्स पर, सोशल मीडिया पर इसके अतिया के लिए अपील की गई, बल्कि ये एक खालिस्तन गैर फिरका वाराना, गैर पेशा वाराना और गैर सियासी और गैर तजारती प्रोजेक्ट था और सिर्फ अल्लाह ताला और उसके रसूल की मोहब्बत हसूल इसका जो है वो एक वाहिद मकसद था। और जैसे कि मैंने पहले आपको बताया कि हाफिज़ साहब ने यहाँ पर तकरीबन 4 लाख से ज़ायद लोगों का इलाज किया, चूँकि वो आई सर्जन थे, और लाखों लोगों का उन्होंने अपनी ज़िंदगी में जो है वो आँखों का इलाज किया था, बिल्कुल मुफ्त, बिल्कुल किसी पैसे के। और यूँ ये मस्जिद जो है वो कुदरत का एक बहुत बड़ा शाहकार है
اور حافظ صاحب اگر آج حیات ہوتے تو یقیناً میں ان سے ملاقات بھی کرتا اور میں ان سے بہت ساری باتیں کرتا۔ آج کا دور، آج کا وقت جہاں ہر کسی کو اپنی پڑی ہوتی ہے، وہاں پر اللہ کے کچھ منتخب شدہ لوگ بھی ہوتے ہیں، اور آپ اندازہ لگائیں کہ ایک طرف آئی سرجن ہونا اور دوسری طرف اس طرح کی تعمیرات کروانا یہ کوئی عام بات نہیں ہے، یہ کوئی معمولی بات بھی نہیں ہے۔ یہاں پر جو ہے جب میں یہاں آیا تو جو معلومات ملی اس کے مطابق کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی، اور پھر اس زیارت کے بعد اس پروجیکٹ کا اس جگہ پر اس مسجد کے بنانے کا آغاز کیا گیا، اور یہی وجہ ہے کہ آج یہ گجرات کے ایک گاؤں میں واقع یہ مسجد جو ہے وہ دنیا بھر سے لوگوں کو اپنی طرف کھینچ کر لے آتی ہے۔ سامنے یہ جو آپ کو حتاطی دکھائی دے رہی ہے، جیسے یا اللہ لکھا ہوا ہے، یہ ہاتھ سے لکھا گیا ہے، اس کے لیے کسی مشینری کا استعمال نہیں کیا گیا، اور اسی طرح تمام حتاطی جو آپ کو ان پتھروں کے اوپر، سنگ مرمر کے اوپر دکھائی دے رہی ہے، یہ ساری کی ساری مکمل طور پر ہاتھوں سے ان نوجوانوں نے رات کی تاریکی میں جو ہے وہ لکھا، جو کہ پروفیشنل نہیں تھے، جن کا کوئی ایسا کام نہیں تھا، اور یقیناً یہ اللہ تعالیٰ کی مدد کے بغیر پاسبل ہی نہیں تھا۔ اس مسجد میں یہ جو سارے کا سارا پتھر استعمال کیا گیا ہے، یہ خیبر پختونخوا، پاکستان خیبر پختونخوا سے جو ہے وہ منگوایا گیا ہے، پروبیبلی محمد ایجنسی سے، اور یہ بہت ٹھنڈا پتھر ہے۔ اس وقت جب یہ ویڈیو بنا رہا ہوں تو بہت زیادہ گرمی ہے، لیکن یہاں آپ کو یہ پتھر کو اگر آپ ہاتھ لگائیں گے تو یہ آپ کو مکمل طور پر جو ہے وہ ٹھنڈا محسوس ہوگا اچھی طرح سے، اور آئی ایم ریئلی سرپرائز کہ جب آپ یہاں حتاطی دیکھتے ہیں، یہاں پر آپ آرٹ ورک دیکھتے ہیں، اور پھر جب آپ دوسری طرف دیکھتے ہیں کہ اس آرٹ ورک کو سر انجام دینے والے کوئی پروفیشنل نہیں تھے بلکہ عام لوگ تھے، اور صرف ان کے اوپر ایک لیڈر تھا حافظ صاحب کی صورت میں، حافظ فاروق حفیظ صاحب کی صورت میں، اور وہ لیڈر بھی کنسٹرکشن سے وابستہ نہیں تھا، وہ لیڈر جو ہے وہ آئی سرجن تھا۔ تو اتنا بڑا شاہکار سر انجام دینا، جس کا آغاز سن 2001 میں ہوا، اور آج 2025 میں ہم یہ ویڈیو بنا رہے ہیں۔ 2015 میں وہ اس دنیا فانی سے رخصت ہوئے، پردہ فرمایا، اور ابھی تک اس کا جو کنسٹرکشن ورک ہے وہ جاری ہے۔ اس کا رقبہ، یہ جو کنسٹرکٹڈ ایریا ہے، یہ تقریباً 4 کنال پر محیط ہے، یعنی سیڑھیوں سے لے کے جہاں سامنے امام صاحب بیٹھتے ہیں وہاں تک اگر ہم دیکھیں تو 4 کنال بنتا ہے، لیکن اس کا ٹوٹل رقبہ تقریباً 30 کنال سے زائد ہے۔ اوپر والا جو حصہ ہے اس کے مختلف گنبد ہیں، چھوٹے چھوٹے ہلکے جو ہیں وہ مینار بنائے گئے ہیں، اور یہ گنبد بالکل اگر آپ دیکھیں گے تو درمیان میں ایک بڑے والا گنبد ہے، اور رائٹ لیفٹ پر 2 چھوٹے جو ہیں وہ گنبد ہیں، درمیان والا سب سے بڑا، پھر اس سے چھوٹا، پھر اس سے چھوٹا، اور خوبصورت کنسٹرکشن، یعنی ایک ایسی تعمیر جس میں سریہ استعمال نہیں ہوا، ایک ایسی تعمیر جس میں سیمنٹ استعمال نہیں ہوا، جس میں یہ جو آپ کو پتھر کے درمیان جو فلنگ کا سارا پروسیس ہے وہ چونے سے کیا گیا ہے، اور اس کے علاوہ نیچے والا جو حصہ ہے وہاں پر جو مقامی بٹھے سے تیار کردہ اینٹیں ہیں ان سے کیا گیا ہے، اور یہی جو ہے وہ خوبصورت کنسٹرکشن ہے، خوبصورت تعمیر ہے، جو کہ پاک ویگا کے نام سے مشہور ہے۔ اور آپ بھی جب اگر کبھی گجرات آئیں تو آپ کھاریاں کے قریب، منگوال کے قریب یہ جگہ لوکیٹڈ ہے، اگر آپ لوکیشن پر لکھیں گے تو آ جائے گی، تو آپ یہاں پر آئیں اور اپنے فیڈ بیک سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا، اس مسجد کو بھی دیکھیں، اور پھر آپ نے بھی جو ہے وہ یہ سوچنا ہے کہ حافظ فاروق حفیظ صاحب نے کس طرح سے اس جو ہے وہ شاہکار کو سر انجام دیا ہوگا، اور انسان کس قدر جو ہے وہ قابل ہوتا ہے، کس قدر انٹلیکچوئل ہوتا ہے، انسان میں اللہ تعالیٰ نے کس قدر خصوصیات ڈال دی ہیں کہ جب وہ کوئی کچھ کام کروانا چاہتا ہے اللہ تعالیٰ تو وہ پھر عام لوگوں سے بھی اس طرح کی تعمیر کروا سکتا ہے، عام نوجوانوں سے بھی جنہوں نے حتاطی کی، ہاتھ سے کی، اور پھر جو ہے وہ یہاں پر دنیا آتی ہے اور دنیا دیکھتی ہے آ کر۔ اور میں اسپیشلی آیا پاک ویگا کے اوپر اور کوشش کی کہ آپ کو پاک ویگا کا یہ خوبصورت جو جگہ ہے، جو پاک جگہ ہے، یقیناً وہ دکھائی جا سکے، اور اس کی خوبصورت جو آرکیٹیکٹ ہے وہ دکھایا جا سکے، کیونکہ اس آرکیٹیکٹ کو کسی آرکیٹیکٹ نے سر انجام نہیں دیا بلکہ عام لوگوں نے، عام نوجوانوں نے سر انجام دیا۔ میں امید کرتا ہوں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی، اور آپ نے یقیناً یہ منفرد آرکیٹیکٹ دیکھا ہوگا۔ مزید اس طرح کی خوبصورت یونیک ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور دیکھتے رہیے زہیب منشا آفیشیل یوٹیوب چینل، کیونکہ یہ آپ کا اپنا چینل ہے، اور میں اسی طرح یونیک منفرد کانٹینٹ آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا۔ پلیز سبسکرائب دس چینل، کیونکہ یہ آپ کا اپنا چینل ہے۔